आफाक फारूक की नए वीडियो के साथ आपके सामने हूँ। सबसे पहले जिक्र करेंगे बिजली के रेट जो बढ़े हैं। फिर हसा पर हुकूमत कोशिश कर रही है आर्टिकल 6 के तहत गद्दारी का मुकदमा कायम करने की, जो इस्टेब्लिशमेंट कभी नहीं होने देगी, अदलिया कभी नहीं होने देगी कि ये गेम कुछ और है। और साथ में मुझे आज सुबह फारूक अकदस, एक बहुत सीनियर जर्नलिस्ट है पाकिस्तान के, अब मुझे नहीं पता आजकल कहाँ है, जंग ग्रुप में हुआ करते थे, अब भी वहीं है मेरे ख्याल में, बहुत ही नामवर जर्नलिस्ट हैं। उन्होंने एक वीडियो भेजा मुझे, एक क्लिप मिर्ज़ा गालिब का, इंडियन मिर्ज़ा गालिब जो ड्रामा सीरियल था, उस पर थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे। और गुफ्तगू ये होगी थोड़ी सी कहीं कि खेल हो क्या रहा है, पाकिस्तान जा कहाँ रहा है, किस करवट बैठेगा, और पीटीआई क्या वाकई अमेरिका से सुलह सफाई की कोशिशें कर रही है। पहले बात करते हैं बिजली की कीमत, गैस की नापेदगी। कराची से एक दोस्त का फ़ोन आया कि यार अभी अभी किसी ने मुझे बताया है कि के इलेक्ट्रिक है, उसने रातों रात बिजली के रेट चेंज कर दिए हैं कि पहले कभी पीक आवर के रेट अलग होते थे, फिर वो बेक फिक्स बिल आने लगा। मुझे तो इतना सिस्टम का पता भी नहीं है कि अब ऑफ पीक जो है सुबह से लेकर शाम 6 बजे तक 24 रुपीज़ पर किलोवाट होता है, क्या होता है कि यूनिट पर यूनिट होगा, और 6 से रात 10:30 बजे तक 42 रुपीज़ पर यूनिट होगा। तो इस दौरान कोई बिजली कोई एयर कंडीशन ना चलाए, कोई इस्त्री यूज़ ना करे, कोई टीवी ना चलाए, समथिंग लाइक दैट। रोहासू आवाज़ में बोले, अव्वल तो बिजली आती ही नहीं है, अगर आ जाए तो हम यूँ नहीं चला सकते एक बल्ब के अलावा कि हम एक दूसरे की शक्ल देख सकें कि हम इतने पैसे अफोर्ड नहीं कर सकते। और कोई ऐलान नहीं हुआ, कोई पेशगी इत्तला नहीं थी, रातों रात बढ़ गया, ये कीमत रातों रात बढ़ा दी गई। तो फिर मैंने कुछ अपने और दोस्तों को फ़ोन किया उनका कि हाँ ये इत्तला बिल्कुल दुरुस्त है और ये कीमत बढ़ा दी गई, इतनी ही बढ़ा दी गई है और आने वाले दिनों में और बढ़ेगी। ये तकरीबन 75 रुपए तक कहते हैं पर यूनिट जाएगी। मुझे ये भी पता है कि रियासत कुछ नहीं कर सकती, उसे कीमत बढ़ानी है, चाहे आईएमएफ कहे, आईएमएफ ना कहे। जो मईशत का हाल हो चुका है, जहां रियासत जिस दाने पर खड़ी है, सब्सिडी कहाँ से लाएंगे देने को? कहीं ऊपर से हुन बरसता होता तो यहाँ तक पहुँचते ही क्यों? और जब हुकूमत सब्सिडी देने की काबिल नहीं रही तो वो अवाम जो 22,500 रुपये एवरेज कमाते हैं, क्या वो इसका बोझ उठा सकते हैं? क्या वो बिजली के बगैर जिंदा भी रह सकते हैं या ये बिल अदा कर सकते हैं? अब एक ऐसी सिचुएशन है कि न जी सकते हैं न लोग मर सकते हैं। ये मामला कहाँ जा रहा है? तारीख में इसके सैकड़ों वाक़यात दर्ज है। मेरे मुंह में खाक, मैं ये कहना भी नहीं चाहता, मगर बहुत खूनी मंजर नज़र आ रहा है। जिस मुल्क में अब हाल ये हो जाए कि टेलीविज़न पे ख़बर चलवाई जाती हो कि पानी से भरे बादल बरसने को तैयार हैं, कि लोगों को बता दो, कह दो कि जो तुम्हारे घरों में पानी नहीं है, बर्तन लेके बाहर आसमान के नीचे खड़े हो जाओ कि बादल बरसने जा रहे हैं, तुम्हें पानी मिल जाएगा। फिर सारे इदारों जैसा ही महकमा मौसमियात भी है ना, पेशन हुई हैं, गलत साबित हुई। बताया गया कि आधे पानी के भरे बादल समंदर की तरफ लौट गए और आधे कहीं और चले गए। तो जो पानी मिलने की उम्मीद थी वो भी जाती रही। एक अजीब मंजर है, एक अजीब सूरत हाल है। किसी वक्त भी कोई एक चिंगारी, कोई एक मामला कहीं से कहीं पहुंचा सकता है।
رسا چغتائی کا ایک شعر یاد آ رہا ہے جو ارلی 80s میں کہا تھا ممتاز بڑے شاعر، مگر کراچی سے تھے، لابی نہیں تھی، کیونکہ میڈیا، سیاست ہو، میڈیا ہو، اور تمام بڑے معاملات جو ہیں اب کہیں اور ہوتے ہیں، تو زبان بھی اب اہل زبان کی نہیں رہی۔ ان کا ایک تاریخی شعر ہے کہ جام بولیں گے صبح بولے گا، تشنا کاموں کا لہو بولے گا۔ جام بولیں گے صبح بولے گا، تشنا کاموں کا لہو بولے گا۔ ایسا لگتا ہے کہ کچھ دیر کے بعد، ایسا لگتا ہے کہ کچھ دیر کے بعد اس بھرے شہر میں ہو بولے گا، اس بھرے شہر میں ہو بولے گا۔ وہ حالات پیدا ہو چکے ہیں، اس پر خان صاحب نعرے مار رہے ہیں، چیخیں ڈال رہے ہیں کہ ادارے آئیں اور مجھے اقتدار دیں، اور یہ عدلیہ سے بھی اللہ تعالیٰ پوچھے گا کہ تم نے کیا کیا۔ مطلب عدلیہ بھی آئے اور اقتدار دے، مطلب انارکی سی انارکی ہے۔ کوئی خان صاحب چلا کے لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ اس ملک میں کوئی قانون نہیں ہے، کوئی آئین نہیں ہے، کوئی ریاست نہیں ہے، کوئی نظام نہیں ہے، اور جو زیادہ طاقتور ہے وہ قبضہ کر سکتا ہے۔ اور ثابت بھی ہو رہا ہے کہ خان صاحب کو کوئی روکنے والا بھی نہیں ہے۔ روز ایک نیا قیاس پھیلاتے ہیں، ان کے چاہنے والے انہیں درست سمجھتے ہیں، ان کے نزدیک آئین کی، قانون کی، انصاف کی کوئی حیثیت نہیں ہے، کیونکہ ریاست مدینہ جو دکھائی جا رہی ہے وہ ایسی ہی تھی، یہ بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے معاذ اللہ۔ جو فاروق اقدس نے، جس کا میں نے ذکر کیا بگننگ میں، کہ جو کلپ بھیجا مرزا غالب کا، اس میں بس ایک جملہ جو اصل ہے کہ ایک راہگیر گزرتے ہوئے جو کبوتر لے کر جا رہا ہے، اور جو کبوتر باز دکھایا ہے دلی کو، کہ جب فرنگی قبضہ کر رہے تھے گورے، تو یہ پورا شہر اور عوام کی اکثریت کبوتر اڑایا کرتی تھی۔ تو طنز کرتا ہے وہ راہگیر ایک موقع پر گفتگو کے دوران مرزا پر کہ آپ کو کیا فرق پڑا بہادر شاہ کے رنگون جانے سے، شہزادوں کے سر کاٹ کر دہلی دروازے پہ لٹکانے سے؟ آپ کا وظیفہ تو پھر منظور ہو گیا، آپ کنٹینیو ہو گیا۔ تو وہ زہر خون سے کہتے ہیں کہ قومیں، حکمران جو ہیں وہ قوموں سے نہیں، قومیں حکمرانوں سے نہیں بنتی، حکمران قوموں سے بنتے ہیں۔ جب تم کبوتر اڑاتے رہو گے تو ایسے ہی حکمران آئیں گے۔ تو یہ درست ہے، تاریخ کا سبق یہی ہے کہ حکمران قوموں سے ہوتے ہیں، قومیں نہیں حکمرانوں سے ہوتی۔ تو اپنے اپنے گریبانوں میں ہم سب کو جھانکنا چاہیے۔ میں تو خیر بہت چھوٹی عمر میں یہاں آ گیا، میں تو آپ کی محبت میں بولتا ہوں کیونکہ میرے بہن بھائی بھی وہیں رہتے ہیں، میرے ماں باپ کی قبریں ہیں۔ تو گریبانوں میں جھانکیں، اپنے آپ سے سوال کریں کہ یہاں تک کیسے پہنچے؟ یہ فوج ہو، یہ سیاستدان ہو، یہ بیوروکریسی ہو، یہ عمران خان ہو، یہ کہاں سے آئے ہیں؟ یہ کہیں باہر سے نہیں آئے، آپ ہی میں سے ہیں، ہم میں سے ہی ہیں کہیں سے۔ سچ اور جھوٹ کو پہچاننے کی کوشش کریں، شاید اللہ تعالیٰ کہیں سے مدد پہنچا دے، کوئی کرم ہو جائے، کوئی مہربانی ہو جائے، کوئی نوازش، کوئی سہولت مل سکے، مگر حالات نہیں بتاتے۔ خان صاحب کہا کرتے تھے، ابھی بھی کہتے ہیں کہ ہمیں ہٹایا گیا کہ ہمارے دور میں بمپر کراپ ہو رہی تھی، ہمارے دور میں چاول بھی خوب ہوئے، گندم بھی خوب ہوئی، مگر 2021 کا ریکارڈ بتاتا ہے کہ $20 بلین کی تو صرف فوڈ سپلائی آئی ہے باہر سے امپورٹ ہو کر، $20 بلین کی۔ ذرا تصور کیجئے کہ یہ $54 بلین کا جو امپورٹ بل ہے، مقابلے میں $30 ارب کی ٹوٹل ایکسپورٹ کے۔ ایسے ملک چل سکتے ہیں؟ 30 کروڑ کی آبادی کا ملک تقریباً، اور اس کی ایکسپورٹ $30 بلین، اور اس سے چھوٹے چھوٹے 3 کروڑ کے 2.5 کروڑ کے ان کی ایکسپورٹ جو ہے 200 بلین کی۔ تو غور کریں کہ ادارے ایسے نہیں ٹوٹے۔ میں کل رات ایسی لیٹا سوچ رہا تھا کہ ہماری حکمران اشرافیہ، ایک عمران خان کہتا ہے کہ نواز شریف کے بچے باہر ہیں،
اس کی دولت باہر ہے. تو میں نے نوٹ کیا کہ میرے اپنے 40 جاننے والوں میں نا منیمم 40 ہیں جو میں نے گنے, 41 میرے خیال میں یا 39, مجھے کیونکہ میں نے لکھا نہیں, جو پاکستان کے بیوروکریٹس ہیں 20 گریڈ سے لے کے 22 تک کے. سب کے بچے امریکہ اور ٹورانٹو میں رہتے ہیں. مجھے انگلینڈ والوں کا نہیں پتا. ٹورانٹو, نیو یارک, ورجینیا, ہیوسٹن, ڈیلس, اور سروینگ کی بات کر رہا ہوں میں. کبھی تاریخ میں آپ نے سنا پڑھا کہیں کہ حکمران عام آدمی کو ترانے سنواتا ہو اور حب الوطنی کا درس دیتا ہو, مگر اس کے بچے, اس کا خاندان, اس کی دولت, ان میں سے اکثر ایسے ہیں جو تنہا رہتے ہیں پاکستان میں نوکروں کے ساتھ, کیونکہ بچے, بیوی, یہاں تک کہ ماں باپ بھی باہر رہتے ہیں. ایسا ممکن ہے کہ حکمران طبقہ بالکل اس کا کوئی لینا دینا ہی نہ ہو اور نظام ریاست وہ چلا رہے ہوں, ان کی کوئی دلچسپی ہو سکتی ہے. غور کیجئے گا آپ لوگ, اگر آپ میں اویئرنیس نہیں آئی تو اب یہ اور بڑی معذرت کے ساتھ کیوں بچے گا, کس لیے بچے گا؟ یہ حب الوطنی کا چورن آپ لوگ کھاتے رہیے. جنہیں شعور ہے, سمجھ ہے, انہیں سب معلوم ہے کہ کیا ہونے جا رہا ہے اور کیا ہوگا. جو بوتے ہیں وہی کاٹتے ہیں نا. یہ تو سنا ہوگا نا آپ نے, اپنے آپ سے خود حساب لگا کے دیکھ لیجئے. کوئی ایک آسپیکٹ بتا دیں جس میں آپ مطمئن ہو, کوئی امید نظر آتی ہو آپ کو, کوئی ایک ادارہ, کوئی ایک ایسی نیا کام جس میں آپ کو لگا ہو کہ نہیں یہ بہتری کی طرف جاتا ہے. اس میں غور کرنے کی بات یہ ہے کہ کیا گزرے ہوئے کل سے آج کا دن بہتر ہے؟ غور کیجئے گا اس جملے پر کہ کیا گزرے ہوئے کل کے مقابلے میں آج کا دن بہتر ہے یا آنے والا کل کا دن بہتر نظر آتا ہے؟ اس حوالے سے غور کیجئے گا. اب آتے ہیں کہ کیا پی ٹی آئی واقعی امریکہ سے صلح صفائی کی کوشش کر رہی ہے؟ تو آج میں نے صبح اٹھ کر سب سے پہلے واشنگٹن کچھ لوگوں کو, کچھ سینئر جرنلسٹ بھی ہیں اور کچھ انٹلیکچوئل ہیں, کچھ ڈپلومیٹس ہیں, میں نے انہیں کال کی. 4-5 کالیں ہیں, 5-6 بلکہ. تو سب نے کہا کہ عبداللہ ریاڑ یہ کام نہیں کر سکتے, ان کی کوئی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ سے لے کر, اور یہ انڈیویجول بیسس پر ڈونلڈ لو سے گفتگو جو ہے کہ جناب کہ ہن چھڈو جی, ہن جان دیو تے اگے بڑھیے تو فلانا کریے, کہ یہ سب یہ فضول گفتگو ہے. اور یہ عبداللہ ریاڑ اپنے نمبر بنانے کے لیے, کیونکہ خان صاحب کو سینکڑوں کی تعداد سے کمپلین گئی ہیں اوورسیز پی ٹی آئی کارکنوں کی طرف سے, یورپ سے, اسپیشلی امریکہ اور کینیڈا سے, کہ عبداللہ ریاڑ کی موجودگی میں وہ کام کرنے کو تیار نہیں, کہ یہ آدمی فنڈ جمع کرتا ہے, وہاں پاکستان میں جا کے دکھاتا ہے اسد عمر, کیونکہ یہاں سے جو پیسے گئے ان پیسوں سے اسد عمر کے بڑے بڑے بینر لگے اسلام آباد میں. یہ ہمارا سیاسی کلچر ہے, جو پیسے دکھاتا ہے چاہے وہ کسی کے پیسے ہوں. یا امریکن پالیٹکس میں آپ پاکستانیوں کو دیکھ لیں, یا دنیا کے سارے ہی ایسا ہوتا ہے کہ جو پیسے کلیکٹ کرتا ہے اس کی امپورٹنس ہوتی ہے, پیسے دینے والے کی امپورٹنس نہیں ہوتی کبھی بھی. یہ غور طلب بات ہے. تو مجھے بتانے والوں نے بتایا کہ دیکھیں ہمارے پاس کوئی تصدیق شدہ بات تو نہیں, مگر لاجیکل چیزیں ہوتی ہیں, دیکھی جاتی ہیں کہ یہاں جو بھی گفتگو ہوگی وہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے تھرو ہوگی. ایکسکیوز می. اور ایک ڈان لوٹ سے گفتگو کر کے, کیونکہ امریکہ کے حوالے سے گفتگو ہے نا, کہ ڈان لوٹ ایک چھوٹا سا پرزہ ہے, ایک افسر ہیں, ایک سسٹم کا, مشین کا ایک حصہ ہے نا, ایک چھوٹا سا پرزہ. تو ان کو ناراض ہونا یا ان کا خوش ہونا اس سے کوئی ایشو نہیں بنتا. ان کا نام ضرور یوز ہوا ہے, انہوں نے جو لیٹر لکھا بھی ہوگا یا جو کنورسیشن ہوئی ہوگی, وہ میری رائے میں تو وہ ذاتی گفتگو تھی. ایک جب ایکسچینج ہوتا ہے ویو, اس کے اینگل سے آپ دیکھیں چیزوں کو. ادروائز اچھا پی ٹی آئی, یہاں پر ایک پاکستان کے جرنلسٹ آئے تھے جو میرے بڑے اچھے دوستوں میں, نظریاتی اختلاف ہمارا بڑا شدید. تو وہ پہلے کہہ چکے تھے
کہ دیکھیں अमेरिका को भी पता है कि उसे किसके साथ जाना है। ऐसे हुक्मरानों के साथ उन्हें जाके क्या मिलेगा अमेरिका को जिनके साथ अवाम ना हो। तो उन्हें पता है खान साहब के साथ अवाम है, तो फाइनली अमेरिका को डील करना पड़ेगा, विच इज़ नॉट ट्रू। अवाम नहीं है, एक खास सेगमेंट ऑफ सोसाइटी है जिसका कोई लेना देना नहीं है। वो ठीक है, ओवरसीज़ पाकिस्तानी हो सकते हैं उनमें ज़्यादा, और अशराफिया हो सकती है, मगर आम आदमी के इनके साथ है, ये बहुत से लोगों को पता है। और 17 जुलाई को इसका फैसला हो जाएगा, क्योंकि खान साहब ने उस इलेक्शन को अभी से मुतनाज़ा बना दिया है। इलेक्शन कमीशन को तो मानते ही नहीं है खान साहब, और उन्होंने कह दिया कि जी धांधली होगी और वो इलेक्शन तस्लीम नहीं करेंगे, क्योंकि खान साहब ने फैसला कर रखा है कि और बढ़ाना है, अनारकी को रंग देना है, मैशियत जो थोड़ी कहीं सुधरने की कोई उम्मीद भी है तो उसे ख़त्म कर देना है। क्योंकि खान साहब जिस सिस्टम के तहत आए थे, उस वक्त काश खान साहब की तरह लोगों ने बिहेव किया होता तो आज ये वक्त ना आता। मैं कहा खान साहब नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि अब मुझे यकीन हो चुका है कि खान साहब किसी एजेंडे पर है। और एक डर ये है कि खान साहब के जो ट्रोलर है ना, उनमें से अक्सरियत को मैं जानता हूँ, उनमें इतना दम नहीं है कि वो अमेरिका से जाकर अमेरिका के ख़िलाफ़ बोलें और वहाँ बैठकर फिर फ़ौज को मुँह दें और फ़ौज के ख़िलाफ़ अदालतें भुगतें। मेरा दिल नहीं मानता। ये खेल कहीं कुछ और है, और वो खेल क्या है कि मुझे नहीं लगता कि इंतखाबात होंगे। मैं कहता रहा हूँ कि अगस्त में ऐलान होगा और अक्टूबर नवंबर में इंतखाबात होंगे। अल्लाह करे मेरी बात गलत निकले, मगर अब इंफॉर्मेशन भी है और हालात देख के अंदाज़ा भी होता है। ये कैसे मुमकिन है कि अयाज मीर पर तो हमला हो जाए मगर वो ट्रोलर आगे बैठे रहें और फ़ख्र से घूमते रहें, उनको सबको पता भी हो कि ये अमेरिकन शहरी हैं, और वो आके फ़ौज के ख़िलाफ़ भी बात करते हो, अमेरिका के ख़िलाफ़ भी बात करते हो। आपका दिमाग मानता है? आज की दुनिया में बड़ी आज़ादियाँ हैं, यहाँ बहुत ह्यूमन राइट्स हैं, मगर यहाँ पर भी इंसानी रवैये काउंट होते हैं, और एक रियासत में वही इंसान काम करते हैं। यहाँ पर भी लोग पसंद नापसंद का, वो कहते हैं ना कि बुश रिजीम में ये हुआ था और फलाने के बिल क्लिंटन के दौर में, मतलब ये कि इंसानी रवैया काउंट होता है, वही असल अहम चीज़ है। तो ये मामला मुझे सादा नहीं नज़र आ रहा। कितनी वाज़ेह बात है, ना अदालतें उन्हें कुछ कहती हैं, ना वो अरेस्ट होते हैं, ना उन पर, मतलब ये कि FIR'ें कट रही हैं, उनके फ़ोन हैक किए जा रहे हैं, उनके असले लिए जा रहे हैं, और वो बड़े आज़ाद हैं, सामने बैठे हैं और कह रहे हैं कि जी हम आखिर तक लड़ेंगे और हम आपसे सवाल पूछेंगे। मगर एक आम बलोच, एक उर्दू बोलने वाला, एक सिंधी और दूर दराज पहाड़ी इलाकों का अगर कहीं बोले, तकरीर करे, तो उसे उठा लें, गायब कर दें, उसकी लाश खड्डे में फेंक दें, अली वज़ीर की ज़मानत भी ना होने दें। यह आपका दिमाग मानता है? नहीं, मेरा नहीं मानता, बिल्कुल भी नहीं मानता। और ऐसा लगता है कि निज़ाम ऐसे आगे जाएगा, ये हुकूमत रिप्लेस हो जाएगी कहीं जाकर, सारे मामला देखकर नए चेहरे आ जाएंगे। जो कौमी हुकूमत का तस्वुर है, ये हुकूमत बड़ा प्रोपेगेंडा करी ना कि हम कौमी हुकूमत, तो PTI के बगैर तो कौमी हुकूमत बन ही नहीं सकती। हमें ये तो मानना पड़ेगा ना कि एक बहुत बड़ा नंबर है उनके साथ आबादी का। वो इलेक्शन में तीसरे नंबर पर आए, मगर एक आबादी है, एक प्रोपोर्शनली अगर देखें तो ये मुमकिन नहीं है कि उसके बगैर एक कौमी हुकूमत बने। और मैं कौमी हुकूमत को बनता हुआ अब देख रहा हूँ। और देखें PTI वाले, वो मुस्लिम लीग वाले तो ये भी कहने शुरू हो गए ना कि जी बाजवा को आर्मी चीफ बना भी कंटिन्यू शायद करें, और ना करें तो फील्ड मार्शल बना देंगे, एक बड़ा ओहदा दे देंगे, और जो इफेक्टिव भी होगा। जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ तो फॉर्मल होता है ना, जैसे हम पाकिस्तान में सदर होता है, तो इसी तरह, मगर ये ओहदा बड़ा इफेक्टिव होगा। मुझे कहानी कुछ और लगती है, समझ में तो मेरे भी पूरी नहीं आ रही, मगर वो नहीं है जो नज़र आ रहा है कि इंतखाबात होंगे और मामला ऐसे ही चलता रहेगा, खासा आज़ादी से ट्रोलिंग करते रहेंगे, शोर मचाते रहेंगे, आइन की खिलाफ वर्जियाँ होती रहेंगी। बहरहाल इस पर हम गुफ्तगू जारी रखेंगे। आज के लिए इतना बहुत है, इंशाल्लाह कल आपसे दोबारा गुफ्तगू होगी। अल्लाह हाफ़िज़।